है, ना कोई पानी, ना कोई दरख्त, यहाँ क्यों छोड़कर जा रहे हो? वो चुप रहे। किसके लिए, किसके कहने पर छोड़कर जा रहे हो? चुप रहे। उन्होंने पूछा कि ये अल्लाह की रजा है, अल्लाह की रजा है इसमें? कहा, उन्होंने इशारा किया, उन्होंने कहा हाँ। कहा बस फिर ठीक है, अगर अल्लाह की रजा के लिए तो फिर जाएं, फिर जाएं। वो घर मकान तो दूर की बात है, न वहां पर कोई दरख्त है, ना कोई पानी है, ना गुजरगाह है, ना रास्ता, कोई शय नहीं है। कहा अल्लाह की रजा के लिए छोड़कर जा रहे हैं? हाँ फिर जाइए। अरे जो अपने आप को उसकी रजा के सुपुर्द कर दे, फिर ना रब उसकी नीयत को देखता है, ना उसके अमल की नोयत को देखता है। जो खुद को रजाए इलाही में फना कर दे, सुपुर्द कर दे, वो अपनी जाती तलब में भी कोई काम करे, अल्लाह उसको भी इबादत बना देता है। औलिया वो होते हैं जो खुद को सुपुर्दे रजाए इलाही कर देते हैं, उनका सोना जागना सब कुछ उसके हवाले हो जाता है। रब फरमाता है तुमने मेरी रजा के सामने खुद को मिटा दिया, अब कयामतें भी आ जाएं कोई तुम्हारा नाम मिटा न सकेगा। कयामत तक तुम्हें भी जिंदा रखूंगा, तुम्हारे जिक्र को भी जिंदा रखूंगा। इसको मिला रहा हूं उस आयत के साथ, और फिर हम इख्तितामी मरहले की तरफ चले जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा जिक्र करो। मैं सादा माना कर रहा हूं, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। अच्छा, अब बंदे ने जिक्र करना है तब तक जब तक बंदा इस दुनिया में जिंदा है कि ये दारुल अमल है, यहां पर अमाल है। अगला मरहले वो जजा के हैं। तो कहा जब तक बंदे तू जिंदा है, अगर तू मेरा जिक्र करता रहेगा, फिर जब तक मैं हूं तेरे जिक्र की धूम मची रहेगी। बाज लोग सोचते हैं कि भाई ये क्यों लोग दुनिया जहान से हजरत दाता गंज बख्श अली अजमेरी हो गए, हजरत बाबा फरीद हो गए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हो गए, हुजूर सैयदना गौसुल आजम हो गए, और बहुत सारे लोगों को ये भी मुगालता जहन में डाल दिया जाता है कि शायद ये सारी अकीदतमंदियाँ इधर बर्रसीर पाक व हिंद में है। नहीं, ऐसा नहीं है। आप जाएं बिलाद अरब में, बिलाद मगरब में, आपको नजर आए जो कुछ वहां होता है अकीदतमंदियों में, यहाँ के तो मौलवी मुल्ला उसको सुनकर बेचारों का जो है वो दिमाग फट जाए, दिमाग फट जाए। जो वहां अकीदतमंदियों में, वहां मजालिस मसाजिद में जब मजालिस से जिक्र होती हैं, मजालिस से जिक्र, वो खड़े होकर दायरे बनाकर इजहार मुसर्रत भी करते हैं और हजरा करते हैं। यहाँ तो कोई सुन के बर्दाश्त नहीं करता, देख कर क्या करेगा और खुद क्या करना है, खुद क्या करना। वो लोग ये गलत फहमी डाल दी गई कि शायद वो बिलाद अरब के और अरब के सारे लोग जो है वो किसी एक खास मतबे फिक्र के हैं। वो बास लोगों का गलबा हो जाना और इंतजामी इख्तियारात मिल जाना ये जुदा बात है। ये दुनिया के हर मुआशरे में होता है। बाज का छोटी सी अकलियत होती है, वो ताकतवर हो जाती है, इंतजामी इख्तियारात हो जाते हैं, पूरी अक्सरियत को वो डोमिनेट कर लेते हैं। मगर आज भी अरब हिजाज, जिसे उर्फ आम में सऊदी अरब कहा जाता है, सऊदी अरब से लेकर कुल बिलाद अरब और अगले बिलाद मगरिब, आज भी वहां चले जाए, औलिया अल्लाह को मानने वाले, उनके लिए अकीदतमंदियों का इजहार करने वाले, उनके उर्स आरास मुबारका मनाने वाले इतनी बड़ी तादाद में है कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। क्यों? ये बात अल्लाह ने लोगों के दिलों में डाली। हदीस पाक बुखारी की वो सुनाकर इख्तितामी कलिमात कहता हूं, और वो ये आपने सुनी सारी जिंदगी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को जब किसी बंदे से मोहब्बत हो जाती है तो वो जिब्रील को बुलाते हैं, और बुलाकर अजीब बात है, जिब्रील से अल्लाह कहता है मुझे फलां बंदे से मोहब्बत हो गई, फलां बंदे से। जिब्रील अर्ज करता है मौला फिर मेरे लिए क्या हुक्म है? फरमाया अब तू भी मोहब्बत कर, तू भी मोहब्बत कर, और ऐलान कर दे, मुनादी कर दे कि फलां बंदे से अल्लाह को मोहब्बत हो गई, जिब्रील को हो गई, ए अहले समा तुम भी उससे मोहब्बत करो। वो आसमानों की दुनिया में मुनादी कर देता है, फरिश्ते उससे मोहब्बत करने लग जाते।
وہ حاضر ہوتا ہے، مولا کام کر آیا ہوں، تیرا حکم، وہ اس کی تعمیل ہو گئی، اب اجازت کا نہیں، میرا وہ بندہ جس سے میں محبت کرتا ہوں رہتا تو زمین پر ہے، رہتا تو زمین پر، یہ تو اس کی محبت کے جو تذکرے ہیں یہ آسمانوں میں ہوئے نا، زمین پر اتر جا اور زمین میں جا کے منادی کر دے، اعلان کر دے کہ جو اللہ سے محبت کرتا ہے وہ اس کے فلاں بندے سے بھی محبت کرے، وہ اس کے فلاں بندے سے، ثم یوزع لہ القبول، پھر اس کے لیے قبولیت اہل عرض دنیا کے لوگوں کے دلوں میں ڈال دی جاتی ہے۔ مجھے بتائیے، نہ کوئی نسب کا تعلق، نہ کوئی علاقے کا تعلق، نہ قبیلے کا تعلق، نہ علاقے اور زمانے کا تعلق، وہ کیا شے ہے کہ جو لوگوں کو شرق سے غرب تک حضور سیدنا غوث الاعظم کے مزار پر لے جا کر کھڑا کر دیتی ہے، جو صبح شام حضرت داتا دربار کے سامنے، داتا صاحب کے سامنے کھڑی کر دیتی ہے، ان میں سے کوئی تعلق نہیں، ان کے ساتھ تعلق ایمان کا ہے، اللہ کے ساتھ محبت کا۔ بس سمجھیے کہ جس کو اللہ والوں سے محبت ہو جائے، کیا؟ جس کو اللہ والوں سے محبت ہو جائے وہ شکر ادا کرے کہ اسے اللہ نے اپنے ساتھ اس دستے میں، اس قبیلے میں شریک کر لیا ہے جو اللہ کے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ یہ خیرات ادھر کی ہے، یہ خیرات ادھر کی ہے۔ نہ بندہ از خود اللہ سے محبت کر سکتا ہے، نہ اللہ کے کسی بندے سے، یہ وہ تبھی کر سکتا ہے جب ادھر سے قبولیت آتی ہے۔ اور یاد رکھیے، خدا سے محبت کرنے کی بھی توفیق تب نصیب ہوتی ہے جب پہلے خدا بندے سے محبت کرتا ہے۔ اس نے کہا یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ، وہ پہلے محبت کرتا ہے، اس کی محبت کے اثر سے پھر جس سے وہ محبت کرتا ہے وہ بندہ اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔ اور بندہ، بھئی میں اگر جاننا چاہوں اللہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور مجھے واقعی اللہ سے محبت ہے، کوئی پیمانہ ہوگا نا، وہ پیمانہ سمجھ لیں، وہ پیمانہ، یہ آخری بات ہے۔ اگر میں جاننا چاہوں کہ میرا رب مجھ سے محبت کرتا ہے، وہ محبت جو اہل ایمان کی سطح کی ہے، ایک ہے بطور مخلوق وہ سب سے محبت کرتا ہے، وہ کافروں سے بھی کرتا ہے، انکار نہیں ہے اس بات کا، مگر اہل ایمان کے درجے کی وہ محبت جس سے قبولیت ہوتی ہے، جس سے جنتیں لازم ہوتی ہیں، تو میرا رب مجھ سے ویسی محبت کرتا ہے، اور کیا میں بھی اس سے واقعتاً محبت کرتا ہوں؟ اس کے لیے پیمانہ، اس کے لیے ترازو، تکڑی دے کے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کے دل میں اللہ کے برگزیدہ مقرب ولیوں کی محبت ہے تو مبارک ہو، اللہ آپ سے محبت کرتا ہے، آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ اور اگر آپ کے دل میں اللہ کے برگزیدہ بندوں کی محبت نہیں ہے اور آپ ان کے لیے سخت اور بلا جھجک بےہودہ الفاظ کہتے رہتے ہیں، تو پھر چاہے صبح و شام تسبیح چھوڑ کے تسبیح پکڑے رکھیں، پھر آپ مسجد میں چھوڑ کر حرم میں گھسے رہیں، پھر آپ غلاف کعبہ کا لباس پہنتے رہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ آپ کو خدا کی محبت نصیب ہوئی، نہ آپ کو خدا سے محبت نصیب ہوئی۔ سو اس لیے خود بھی اللہ والوں سے محبت کریں، اپنی اولادوں کو سکھائیں، اسے بطور ورثہ آگے منتقل کریں، اور یہ نسلوں میں اس چیز کو آگے جو قیامت تک جاری رہنے کے لیے اہتمام کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے برگزیدہ بندوں کی اور اپنے مخلوق کے ساتھ محبت کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیشہ اپنے لطف و کرم اور فضل و احسان کا سائبان عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔